अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूं मोनिस रजा और मैं हूं आपके साथ पलवश शाह महमूद। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले खबर है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मक्का मुआहिदे को उम्मत मुस्लिमा के लिए बाइस तक़वियत करार दे दिया। काबीना इजलास से खिताब में वाज़ेह किया, ये मुआहिदा किसी मुल्क के खिलाफ जारियत नहीं बल्कि खित्ते में अमन सलामती और खुशहाली की नवीद है। इस सिलसिले में वज़ीर आज़म ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार की काविशों को सराहा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने यह भी कहा कि आज़ाद कश्मीर में बाज़ अनासिर ने जानबूझकर हालात ख़राब करने की कोशिश की। माशरे में लाक़ानूनियत की इजाज़त हरगिज़ नहीं दी जा सकती। मक्कातुल मुकरमा में सऊदी अरब, पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान एक दिफाई माहिदा वो वहाँ पर साइन किया गया, जिसका मकसद ये है कि खित्ते में अमन, तरक्की और खुशहाली को फ़रोग़ दिया जाए। इसका मकसद कतन ये नहीं कि कोई एग्रेशन हो। पूरी जो मुस्लिम उम्मा है उसके लिए ये मैं समझता हूँ कि ये मुआहिदा इंतहाई बाइस तक़वियत है। डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक़ डार साहब को और ख़ुसूसी तौर पर मैं फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब को भी इस हवाले से मुबारकबाद देना चाहता हूँ। आज़ाद कश्मीर में मीरपुर और मुज़फ़्फ़राबाद में इलेक्शंस हो चुके। वहाँ पर जिन लोगों ने वहाँ पर जानबूझकर मामलात को ख़राब किया, किसी भी महज़्ज़ब माशरे में लाक़ानूनियत की इजाज़त नहीं दी जा सकती। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन का तीसरा मरहला पूंछ डिवीज़न की 4 नशिस्तों के गैर हतमी गैर सरकारी नताइज आने का सिलसिला जारी है और अब तक के नताइज के मुताबिक मौजूदा और साबिक वज़राए आज़म फैसल राठौर, सरदार अतीक और तनवीर इलियास अवाम का एतमाद खो चुके हैं। LA 14 बाग से अवामी दस्तोबाजू पार्टी के साजिद इकबाल 20,169 वोट लेकर आगे। LA 15 से जमात इस्लामी के राजा मोहम्मद खान 8,783 वोटों के साथ पहले नंबर पर हैं, जबकि पीपल्स पार्टी के ज़ियाउल कमर दूसरे नंबर पर हैं। LA 16 नून लीग के सरदार मीर अकबर 2,037 वोट लेकर आगे हैं, जबकि पीपल्स पार्टी के सरदार कमरुज़्ज़मा 1,967 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। LA 17 नून लीग के मोहसिन अजीज़ 10,550 वोट लेकर आगे हैं। PP रहनुमा हसन मुर्तज़ा ने पंजाब हुकूमत की गवर्नेंस पर सवालात उठा दिए। कहा कि लाहौर में 2 बच्चियां थाने में कत्ल की गईं, एक माजूर बच्ची से ज्यादती की गई। जनवरी से जून 2026 तक ख़वातीन के खिलाफ संगीन नौइयत के 3,172 मुकदमात रिपोर्ट हुए, जिनमें पंजाब का हिस्सा 74% है। मजीद बोले, आज़ाद कश्मीर में धांधली की गई। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का भी तुर्की बा तुर्की जवाब। बोली, पंजाब हुकूमत पर तनकीद करने वाले अपने सूबों की हालत देखें। सिंध हुकूमत मीर रज़ा कत्ल केस अभी तक हल नहीं कर पाई, उनको धांधली हारने वाले हलकों में ही नज़र आती है। पीपल्स पार्टी की कोशिश है कि अपनी शिकस्त को धांधली के बयानिए से छुपाया जाए। आज भी पीपल्स पार्टी धांधली का शोर मचा रही है। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा कि धांधली के इल्ज़ामात लगाने वालों ने कोई सबूत नहीं दिए। तवक्को करते हैं पीपल्स पार्टी वाले आज उल्टी गिनती को सीधा कर देंगे। दुश्मन के हाथों में खेलने वाले अनासिर को कानून का सामना करना पड़ेगा। धरना देने वाले आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात नहीं रोक सके। जो है वो आज हार को, अपनी शिकस्त को जो है वो धांधली के ज़रिए कवर करने की जो है वो कोशिश आज भी जारी की हुई है, लेकिन आज कुछ हल्की आंच पे है। पहले जैसा जो है ना वो जोश और जज्बा नहीं है। पीपल्स पार्टी के दोस्त जो हैं वो इस बारे में जो है वो बात करते रहे हैं कि जी फ़लाँ जगह पे धांधली हुई, फ़लाँ जगह पे धांधली। आज तक उन्होंने किसी किस्म का सबूत जो है वो मासवाई इसके कि जी फ़लाँ जगह पे जी 80% पोलिंग हो गई, फ़लाँ जगह पे 85% हो गई। हम आज जब ये इलेक्शन का तीसरा मरहला मुकम्मल हो जाता है तो पीपल्स पार्टी की क़यादत से हम तवक्को करते हैं कि वो उल्टी गिनती को जो है वो सीधा कर देंगे और PMLN को जो है वो उसकी कामयाबी के ऊपर जो है वो मुबारकबाद देंगे। हम इत्तेहादी हैं, गुलाम नहीं। उल्टी गिनती के नाम से इनकी सांसें उखड़ जाती हैं। 2 नंबर इलेक्शन के बाद सियासी क़यामत ज़्यादा दूर नहीं। पीपल्स पार्टी रहनुमा पलवश खान ने नून लीग को आड़े हाथों ले लिया। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन को तारीख का मुतनाज़ा तरीन इलेक्शन करार दिया। शहला रज़ा पुलिस मुहिम और उनसे चलवाई गई जिन्हें घर में कोई नहीं जानता।
آپ آزاد کشمیر میں حکومت تو بنا لیں گے لیکن کچھ کر نہیں سکیں گے۔ شرمیلا فاروقی نے پنجاب حکومت کی کارکردگی پر شدید تنقید کی، کہا کہ آپ کے سیف سٹی میں ذہنی معذور لڑکی سے تھانے میں زیادتی ہوئی، CCD ڈیتھ اسکواڈ بن چکا ہے۔ الٹی گنتی کے نام سے ان کی سانسیں اکھڑ جاتی ہیں۔ اس 2 نمبر الیکشن کے بعد یہ ضرور کہا جا سکتا ہے کہ سیاسی قیامت دور نہیں ہے۔ الیکشن انتہائی کا متنازع ترین الیکشن ہے۔ یا آپ ہمیں بتائیں گے کہ چودھری لطیف اکبر کے مقابلے میں آپ نے جس کو کھڑا کیا اس کی شہرت کیا ہے؟ تو یہ 5-6 سیٹیں جس میں آپ نے صرف اس وجہ سے دھاندلی کی کہ کہیں جی بی جیسا حال نہ ہو جائے۔ وہاں پر ایک ذہنی معذور بچی، اس کو غازی آباد پولیس اسٹیشن کے اندر اس کے ساتھ زیادتی کی جاتی ہے۔ آپ کے پنجاب کے اندر CCD بنائی گئی اور کہا گیا جی کرائم کنٹرول کریں گے۔ وہ کرائم کیا کنٹرول کرنے نکلے، وہ تو ڈیتھ اسکواڈ بن گیا۔ کوٹ ادو میں مناوا کی حدود میں تیز رفتاری کے باعث رکشہ بے قابو ہو کر مظفر گڑھ کینال میں جا گرا ہے۔ ایک ہی برادری کے 23 افراد ڈوب گئے ہیں۔ کوٹ ادو میں سناوا کی حدود میں تیز رفتاری کے باعث رکشہ بے قابو ہو کر مظفر گڑھ کینال میں جا گرا۔ دیگر 6 کی تلاش جاری ہے۔ نہر میں 7000 کیوسک پانی موجود ہے۔ کوٹ ادو میں سناوا کی حدود میں تیز رفتاری کے باعث رکشہ بے قابو ہو کر مظفر گڑھ کینال میں جا گرا۔ ایک ہی برادری کے 23 افراد ڈوب گئے ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں بول نیوز کے نمائندے مبشر مرزا سے۔ جی مبشر، کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، یہ افسوسناک واقعہ جو ہے کوٹ ادو ضلع کے نواحی علاقہ سناوا میں پیش آیا ہے، جہاں پر شیخو شوگر مل کے اطراف میں جو مظفر گڑھ کینال گزر رہی ہے، اس میں جو ایک پھٹا رکشہ تھا وہ تیز رفتاری کے باعث جو ہے وہ بے قابو ہو کر جو ہے وہ مظفر گڑھ کینال میں جا گرا، جس کے اوپر 26 افراد جو ہے خواتین اور بچوں سمیت جو ہے اس پر سوار تھے، اور جس میں موقع کے اوپر جو ہے وہ تمام کے تمام 26 افراد جو ہے وہ نہر میں ڈوب گئے۔ جیسے ہی وہاں کے جو علاقہ مکین تھے انہوں نے دیکھا، ریسکیو کو اطلاع دی، ریسکیو کی ٹیموں نے جو آ کر فوری طور پر وہاں پر ریسکیو آپریشن سٹارٹ کیا، جس میں 14 افراد کو جو ہے وہ ریسکیو کیا گیا، جس میں سے 11 معصوم جو بچے تھے ان کو جو ہے وہ زندہ ریسکیو کر لیا گیا، جبکہ 2 خواتین اور 2 بچے جو ہیں وہ موقع پر جاں بحق ہو چکے ہیں۔ اس وقت ڈپٹی کمشنر کوٹ ادو بیرسٹر بلال سلیم اور DPO کوٹ ادو بھی جو ہے تمام ضلعی مشینری کے ہمراہ اس وقت ریسکیو آپریشن کی نگرانی کر رہے ہیں، چونکہ مظفر گڑھ کینال میں اس وقت 60,000 کیوسک کا جو پانی تھا وہ رواں تھا، جس کی وجہ سے ریسکیو میں جو ہے وہ پریشانی کا سامنا ہے۔ تاحال جو 11 اس وقت معصوم بچے ہیں ان کو جو ہے وہ ریسکیو کیا جا رہا ہے، ان کی جو ہے وہ تلاش جاری ہے۔ 1 کلومیٹر کی رینج کے اندر جو ہے اس وقت ریسکیو آپریشن کو کیا جا رہا ہے، جس میں معصوم بچوں کو امید یہ ظاہر کی جا رہی ہے کہ ان میں سے ان کی جو ان کو ریکور بھی کر لیا جائے گا اور ان کو ریسکیو بھی کر لیا جائے گا۔ تاحال جو ہے 11 جو بچے ہیں ان کو اس وقت جو ہے ریسکیو کر لیا گیا۔ جی بہت شکریہ مرزا مبشر بیگ اپڈیٹ کر رہے تھے۔ گڈز ٹرانسپورٹرز نے مذاکرات کی ناکامی پر ہڑتال جاری رکھنے کا اعلان کر دیا ہے۔ ٹرانسپورٹرز رہنما ملک شہزاد عوان نے کہا کہ حکومت وفاقی ہو یا صوبائی، کوئی بھی مسائل کے حل میں سنجیدہ نہیں۔ ہمارے مطالبات پورے نہ ہوئے تو گاڑیاں سڑکوں پر نہیں لائیں گے۔ اس دفعہ ہم وفاقی حکومت اور صوبائی حکومتوں کی کسی یقین دہانی میں نہیں آئیں گے، نہ ان کی کسی دھوکے میں آئیں گے۔ امپلیمنٹ کریں گے، نوٹیفیکیشن ہوگا تو اس کے بعد ہی اسٹرائک کال آف ہوگی۔ اگلے 1 آدھ دن میں اگر حکومت نے ہمیں سیریس نہ لیا تو کراچی سے لے کے جو ہے گورنر ہاؤس تک ہم مارچ کریں گے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔